जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक बड़ी रेयर मूव हुई है जिसमें यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने पाकिस्तान के अंदर जो चर्च जलाए गए और जो घर ईसाइयों के जलाए गए, उन पे क्रिटिसिज्म किया और कहा है कि वो इंतहा पसंद पाकिस्तानी जिन्होंने ईसाइयों के चर्च और घर जलाए, उनके खिलाफ एक्शन लें। ये बहुत रेयर मूव है। और आपको पता है पाकिस्तान की जो सेक्रेटरी, जो स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने इसका जवाब ही नहीं दिया कि यूएई ने ये कहा है। उन्होंने ये कहा है जी कि कुछ मीडिया हाउसेस से इंक्वायरीज आई हैं कि जी कुछ मीडिया हाउसेस ने ये सवाल किए हैं कि कुछ गवर्नमेंट्स ने जड़ामाले वाक़या और जिसमें ईसाइयों के खिलाफ वो जो हुआ था, तो उस पे कहा जा रहा है 20-21 चर्च चलाए। क्या मतलब? ये इंसान है, दरिंदे हैं यहाँ पे लोग। कोई मैनर्स नहीं है। मैं आपको मज़े की बात बताऊँ, मैं कल भी किसी शख्स से मिला। ट्रस्ट मी, वो बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान में समझती है ये ईसाइयों इन लोगों को रहने का हक ही नहीं है पाकिस्तान में। वो कहते हैं ठीक जलाए हैं, कई लोग ऐसे स्टिल कह रहे हैं। और मैं खामोश हो गया ये सुन के, और मैंने कहा ये ना हो कि ये उल्टा हमें कोई हार्म कर दें। ज़ाहिर बात है, मतलब लोगों के बड़े बिलीफ हैं भाई। लोग इधर गवर्नरों को मार देते हैं, लोग तो पता नहीं क्या-क्या कर देते हैं। सो आपने अपनी आवाज़ ज़रूर उठानी है, लेकिन लेकिन उन लोगों जो चीज़ों का अदराक नहीं रखते, जो चीज़ों को समझ नहीं रखते, उनके साथ आपने क्या बहस करनी है? उनको आप आर्गुमेंट से तो समझाने की कोशिश कर सकते हैं। कानून, आइन, मज़हबी पर्सपेक्टिव से तो समझाने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई बंदा एक्सट्रीमिस्ट है, उसको आप कैसे समझाएँगे? एनीहाउ, मूविंग फॉरवर्ड, आपको याद होगा नूपुर शर्मा का वाक़या, जब उन्होंने स्टेटमेंट दी एंड देन पूरी मुस्लिम दुनिया में भारत की वो जो बीजेपी की थी, स्पोक्सपर्सन भी थी, अहदेदार भी थी, उनके खिलाफ जो है वो एक्शन लिया गया। बहुत सारे इंडियंस ने कहा जी गलत लिया गया है, बहुत सारे ने कहा ठीक किया है। मतलब वो एक हुआ था, और मुस्लिम वर्ल्ड, और ऐसे लगा कि इंडिया एंड मुस्लिम वर्ल्ड आर एट लॉगर्स हेड। ठीक है? तो अब जो यूएई की मिनिस्ट्री है जो फॉरेन अफेयर्स, उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है वो मेजर्स ले, और ये जो क्रिमिनल एक्ट है और एक्सट्रीमिस्ट हैं। सो इट मीन्स कि वो लोग, आप देखें, ये है मुस्लिम वर्ल्ड में तब्दीली जिसको हम समझ नहीं पा रहे। वो लोग जो पाकिस्तान में ईसाइयों को चर्च जलाते हैं, ईसाइयों के घर चलाते हैं, यूएई मुस्लिम कंट्री ने कहा है कि ये एक्सट्रीमिस्ट हैं। बहुत अच्छा कहा है, बिल्कुल सही कहा है। यही कि इससे भी ज़्यादा बढ़ के कहना चाहिए। बिकॉज़ एट द एंड ऑफ द डे आपके पास कोई राइट नहीं है, आप किसी के घर को जला दें, किसी की चर्च को, किसी के मंदिर को, किसी की मस्जिद को। आप इंसान हैं, गुंडे हैं, कौन है आप लोग? कि आप किसी को जब मर्ज़ी कहें जी मैंने इसको जला देना है। भाई कोर्ट्स हैं, अदालतें हैं, आपके मसले हैं, जाएँ अदालतों में, कानून का सहारा लें। ये क्या बात हुई आप खुद ही हाथ में हर चीज़ ले लें। ख़ैर एनीहाउ, अब यूएई ने ये कहा है कि जी आप जो है वो जो ह्यूमन इंसानी जो मॉरल वैल्यूज़ हैं, और जो जो वैल्यूज़ हैं, उनके प्रिंसिपल्स का ख़्याल किया जाना चाहिए। और ये कहा कि जो हेट स्पीच है, नफ़रत जो है और एक्सट्रीमिज़्म जो है, इसको ख़त्म होना चाहिए, और इसमें टॉलरेंस की बात करें, कोएग्जिस्टेंस की बात करें। तमाम नेशंस के दरमियान हम अक्सर वर्ल्ड इंटरनेशनल रिलेशंस में बोलते हैं, पीस अमंग नेशंस की बात करते हैं। सो वो इस चीज़ों में होना चाहिए। और ये जो इससे मज़ीद ज़ाहिर बात है मुआशरे में अब हुआ क्या है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने कहा है जी हम 20-20 लाख रुपया उन लोगों को देंगे जिनके घर जलाए गए। भई पता नहीं वहाँ कितने करोड़ों का नुकसान हो गया, 20-20 लाखों से लोगों से क्या गुज़ारा होगा? 20 लाख में क्या बनता है? आप जाएँ, अब जाके 20 लाख में जाके शॉपिंग करके दिखाएँ उन लोगों को घर की। खैर एनीहाउ, अब ये जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है ये पाकिस्तान को, और मुसलमान दुनिया पाकिस्तान को जो है वो आईना दिखा रही है। मैं नूपुर शर्मा की बात कर रहा था कि उस वक़्त जो हुआ, तो यूएई ने स्टैंस लिया, कतर ने, बहुत सारे मुल्कों ने, और इंडिया के ऊपर प्रेशर आना शुरू हो गया कि जैसे बहुत ज़्यादा तफ़रीक और तक़सीम है। और फिर इंडियन सरकार को भड़ के वो एक शख्स भी थे और एक नूपुर शर्मा भी थीं, जिनके बारे में वो सारा किया, उनको पार्टी की बेसिक मेंबरशिप एंड ऑल दैट उसे निकाल-नुकूल दिया, और ये सारा कुछ हुआ। अब मुसलमान दुनिया जो है, वो पाकिस्तान पे बात कर रही है। सो हमें ये समझ आना चाहिए कि ये जो हमारे लोग दुनिया, मैं इस पे बड़ी बात कर चुका हूँ, आपने अगर मुझे कंटिन्यूअसली वॉच कर रहे हैं, कि मुस्लिम दुनिया और पाकिस्तान बिल्कुल डिफरेंट लेंस पे सोच रहे हैं।
यही वजह है कि ओआईसी नाकाम है, यही वजह है कि यूएई और बाकी दुनिया के जो ममालिक हैं उनकी कश्मीर के ऊपर पोजीशन बदल गई है। पाकिस्तान को समझ नहीं आती क्यों ये अवाम के सामने सच नहीं बोल सकते, ये लोगों को सच्चाई बातें नहीं कर सकते। जब ये सच्ची बातें करेंगे वोट नहीं मिलेंगे, जब वोट नहीं मिलेंगे पावर में नहीं आएंगे, पावर में नहीं आओगे तो मेरे टीवी ते बह के तबसरे करन दे नाल पावर तो नहीं आती। पावर आने के लिए झूठ बोलना पड़ेगा, ड्रामेबाजी करनी पड़ेगी, टक टक पक पक करनी पड़ेगी, वहाँ पे लोगों के सामने जाना पड़ेगा, हम ये कर देंगे वो कर देंगे। अब इमरान खान जो है कहाँ लिबरल वेस्टर्न प्ले बॉय, ठीक है जी, पूरी दुनिया के क्लबों में पार्टियां करने वाला, आज तस्बीह फाड़ के एक मैडम पीरनी के साथ ब्याह कर बैठा। क्यों? पावर। लोग कहेंगे नहीं नहीं वो तो तब्दील हो गया, मेरा दिल बदल गया, मेरा ये हो गया वो। और भाई पावर है, ये सिंपल सी बात है। वो उसको समझ आ गई, उसने कहा यार एक ही चक्कर हो रहा है। बाकी उसने पढ़ना शुरू किया, वो मोटिवेट हो गया। मैं एक दफ़ा इनके एक पीटीआई के इमरान खान के एक फेडरल मिनिस्टर है, सारी दुनिया उनको जानती है, मैं नाम नहीं लूँगा उनका, तो बड़े पॉपुलर हैं। उन्होंने कहा कि मैंने कहा यार ये इमरान खान क्या करता रहता है, सारा टाइम मज़हब की सियासत में इस्तेमाल करता रहता है। उसने कहा यार अनफॉर्चुनेटली ही इज़ मौलवी, वो मौलवी है। अच्छा मेरे कान खड़े हो गए। ज़ाहिर बात है हम एनालिसिस करते रहते हैं, स्पीच एनालिसिस करते रहते हैं, अंडरस्टैंडिंग होती है भाई क्या हो रहा है, किस तरह लोग बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, कैसे कर रहे हैं। और मैं इस चीज़ को समझ गया कि यार ये बंदा सही कह रहा है, ये तो मौलवी ही अंदर से हो चुका हुआ है, तो इसलिए सारा टाइम वो करा हुआ है। सो लोग वो अच्छा हमारे यहाँ भी लोग बड़े जनाब, इमरान खान ने यूनाइटेड नेशन ने जाके जनाब तकरीर कर दी, इस्लामोफोबिया पर छुट्टी करा दी। मैं पिट पिट मर गया। मैंने कहा भाई आपको इस्लामोफोबिया की डिबेट को लीड नहीं करना चाहिए, हमें हमें वैसे लड़ाई की कोई ज़रूरत नहीं है। उसका टाइम जब आप देखो पहले आपने यार कार आंडे दाने से पालो, आप लड़ाइयाँ शुरू कर दी। 65% यूथ है, उसको रिलीजियसली आपने रेडिकलाइज कर दिया, दुनिया उनको लेने को तैयार नहीं है कि ये तो मजहबी इंतहा पसंद है, कल को इधर आके कोई तमाशा ना कर दें। ठीक है, आपने उन लोगों को एक मॉडरेट सिस्टम की तरफ हम तो बड़े खुश थे इमरान खान यार ऑक्सफोर्ड का पढ़ा मॉडरेट। हाँ सानों की पता लगता है 50 साल दे होके सारे बाबे जड़े ने ये मलवाने हो जाते हैं, दे चेंज देमसेल्फ। 50 साल तक बड़ी बड़ी सारा ड्रामे शरामे पूरे करेंगे वो करने के लिए 50 साल प्लस कहते हैं नहीं मर जाना है तो हुन फिर सानू इंज करना चाहिए, उंज करना चाहिए। भाई मजहब इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन योर लाइफ, फॉलो करें प्रिंसिपल एंड एवरीथिंग, लेकिन माहौल तो ना ख़राब करें ना, लीडरशिप की ज़िम्मेदारी है। आज इमरान खान साहब जो हैं, ठीक है, इमरान खान साहब को इन चीज़ों का पता होना चाहिए कि भाई वो उन्होंने क्या नुकसान कर दिया है। आज यूएई बोल रहा है क्योंकि ये यूएई नूपुर शर्मा पे बोला था। अब बाकी मुसलमान दुनिया पाकिस्तान को तो आदत नहीं है कि मुसलमान दुनिया अब सानू कहेगी। स्टेट डिपार्टमेंट ने कहा था यार हाँ उन्होंने तो कहना उन्होंने तो काम है वो तो कहते हैं। ब्रिटिश ने कह दिया, छोटा मोटा कहीं यूएन जनरल असेंबली की तरफ से बड़ी बात होगी तो वहाँ से पैगाम यूएई ने पैगाम भेज दिया है। ठीक है, और पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस में इतनी जरूरत नहीं है कि नाम ले सके यूएई का कि हाँ जी हम जी ये कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। हमने वो एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर रखा हुआ है कि नहीं जो ये बड़ा बुरा है, ये रिप्रीहेंसिबल वाक़या है, बड़े जज्बात मसू हुए हैं और हमने बड़ा कंडेम किया है, लीडरशिप सारी खड़ी हुई है, मुआशरा खड़ा हुआ है, हम टॉलरेंट एंड वायलेंस के जो इनटॉलरेंस और वायलेंस को हम एक्सेप्ट नहीं करते, जो इंसाफ जो है वो ज़रूर होगा, वो मोशन में है। और ये इस तरह की चीज़ें जो लोग इन्वॉल्व होने सजाएँ देंगी और पाए नहीं थे कोई सज़ा नहीं होनी। इधर सज़ा हुई तो जो जिन्होंने सज़ाएँ देनी है उन्होंने पकड़े जाना है। सो ये बातें छोड़ दें कि यहाँ सज़ाएँ होंगी, कोई सज़ा नहीं इधर होनी। लोगों ने ऐसे छूट-छाट जाना है, लेकिन इसको थोड़ा स्टडी कर लें कि ये जो यूएई ने बात की है, इसको थोड़ा स्टडी करें, यूएई क्या कह रहा है। आएँ समझने की कोशिश करें मुस्लिम वर्ल्ड को। मैं एक दफ़ा एक ओआईसी का डेलीगेशन से मिला, मैंने कहा यार आपने मुस्लिम वर्ल्ड ने यूएई और मैनी अदर्स दे वेंट फॉर अब्राहम अकॉर्ड्स, वंडरफुल, अच्छा है, करें आप। बाकी मुल्क भी बहुत सारी मुस्लिम वर्ल्ड में तब्दीलियाँ आ रही हैं, लेकिन ये जो सच है, ये अवाम के साथ भी बोल रहे हैं। अवाम थल्ले रेडिकलाइज़ रह गई है, लीडरशिप कुछ और सोच रही है। अब हुआ ये है कि स्टेट आगे चली गई है, स्टेट्स और हम पाकिस्तान की बात कर लेते हैं ना, या उन मुल्कों में, मुस्लिम मुल्कों में, इधर थोड़ी बहुत लूली-लंगड़ी डेमोक्रेसी है। स्टेट बदल गई है, चेंज हो गई, आगे चली गई है और अवाम पीछे रह गई है। अवाम ਨੂੰ पता ही नहीं कि साडा लीडर अंदर अंदर बंद कमरे बैठ के की सोच रहा है और स्टेट बंद कमरों में बैठ के क्या सोच रही है। स्टेट बंद कमरे च गल कर दी है, बाहर नहीं कर सकती, बाहर करेगी तो मार खाएगी, अवाम अनपॉपुलर हो जाएगी। अब उस अवाम की तरबियत कैसे करनी है, ये क्वेश्चन है जिनको कोई एड्रेस करने को तैयार नहीं है।
اور ہم سمجھ رہے تھے ہم نے معاشرے میں سب سے بڑا مسئلہ بنا دیا ہے جو ہے وہ اکانومی کو اور دہشت گردی کو. بالکل ہے بھئی, معاشرے کی تربیت کیسے کرنی ہے؟ معاشرے کو تربیت کیا معاشرے کو آپ نے لوارث تو نہیں چھوڑ دینا. اس کو کیسے تربیت کرنی ہے, اس کو کیسے بتانا ہے؟ اگر آپ لوگوں کو مولویوں کو بڑا ہم نے انگیج کرنے کی کوشش کی ہے, دیکھو عیسائیاں نہ مارو, یہودیاں نہ مارو, فلانے نہ مارو, ہندوؤں نہ مارو, عوام کو سمجھ ہی نہیں آتی, نہ قانون کچھ کرتا ہے, نہ مولوی دیکھیں یہ جو لیڈرشپ ہوتی ہے, مذہبی لیڈرشپ, یہ تو اس طرح نہیں بول سکتی نا. جڑا تھلے مسجد خطبہ دین ڈیا مولوی, جڑا میٹرک بھی نہیں پاس, انڈر میٹرک بندہ جس نے 10 جماعتیں نہیں پڑھی ہوں گی, وہ بندہ پی ایچ ڈی لوگوں کو خطاب کر رہا ہوتا ہے جمعے والے دن. وہ بندہ ان پڑھ بندے کو بھی خطاب کر رہا ہوتا ہے, اور پڑھے لکھے کو بھی, اور پروفیسر کو بھی کر رہا ہوتا ہے. بس ٹھیک ہے جی مولوی صاحب نے جی ساڈے تے ٹھیک تھلے دل کرے جناب, پتہ نہیں بڑے بڑے پڑھے لکھے بیوروکریٹ بیٹھے ہوں, پتہ نہیں کیا کیا بیٹھا ہو. سو یہ جو کوشچن ہے یہ کس نے بتانے ہیں بھائی؟ معاشرہ پیچھے رہ گیا ہے, حکومتیں آگے چلی گئی ہیں, حکومتیں اور زاویے سے سوچ رہی ہیں, اس معاشرے کو ساتھ لے کے آؤ, ورنہ یہ فیصل آباد جڑا والا واقعہ اور روز ہوگا. اور یہ اس کے اوپر میں کیونکہ انٹرنیشنل ریلیشنز کا سبجیکٹ ہے میرا, تو مجھے تو بڑی تکلیف ہوتی ہے, مجھے تو سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں کہ یو اے نے اپنے آپ کی فارن پالیسی بدل لی ہے, انہوں نے ابراہیم اکارڈ کر لیا. جو میں آپ کو او آئی سی کی بات بتا رہا, میں نے ان کو کہا یار آپ نے تبدیلیاں کر لی, کیوں نہیں سچ بولتے؟ اینڈ ٹرسٹ می, جو اس میں ایک پاکستانی شخص تھے جو اس ڈیلیگیشن کو ڈیل کر رہے تھے یہاں پہ, وہ بات مجھے کہیں یار ویل ڈن چیمہ صاحب, گڈ. مجھے سمجھ نہ آئی, میں نے کہا گڈ. کہتا یار انج دی گلاں کوئی بھی نہیں کرتا. میں نے کہا یار ظاہری بات ہے انج دی گلاں میں کراں گا, مجھے آپ دوبارہ بلائیں گے بھی نہیں, پر مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بٹ دا کوسچن از کہ مجھے یار یہ کیا طریقہ کار ہے؟ عوام سے جھوٹ بولتے ہیں آپ, باتیں آپ کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ جناب ہم یہ کر دیں گے, امہ بردرہڈ, یہ وہ فلان ڈمکان. عوام پیچھے رہ گئی ہے, لیڈرشپ کو بدل گئی. دیکھیں سارا مسلم ورلڈ تو 9/11 کے بعد اور یہ سارے پچھلے 15-20 سالوں میں جو گلوبلی تبدیلی آئی ہیں, بدل گئی ہے اوپر ساری لیڈرشپ, لیکن نیچے بتاتے ہوئے ڈرتے ہیں. اتھارٹیرین ملکوں کا تو یہ ہے, انہوں نے تو کر لیا. بھائی دبئی مسلم کنٹری ہے, وہاں جیوز بھی آتے ہیں, وہاں شراب بھی بکتی ہے, وہاں پارٹی بھی ہوتی ہے, ڈانس بھی ہوتا ہے, کاروبار بھی ہوتا ہے, مسجد بھی ہے, ممبر بھی ہے, محراب بھی ہے, سارا کچھ ہے وہاں پہ. ٹھیک ہے, سعودی عرب بھی یہی کہتا ہے یار ہے تو سارے اگے نکل گئے, نسی پیچھے رہ گئے. اب وہ ساری اپنی ریلیجس اسٹیبلشمنٹ انہوں نے جو ہے نا کونے بند کرتا ہے, کھڈے لین لاتا ہے. ٹھیک ہے جناب, اور وہ کر رہے ہیں. اب یو اے نے بہت اچھا کیا ہے, پاکستان کو پریشرائز کیا, مسلم ورلڈ کو بھی پریشرائز کرنا چاہیے. اور میں ایک بات بتاؤں, ہمارے جتنے سیریس مسائل ہیں, اصلا پیسے مانگ رہے ہیں مسلم ورلڈ کو کہ ہمیں ڈی ریڈیکلائزیشن کے لیے پیسے دے دیں. اور یہ ڈی ریڈیکلائزیشن کس کی کرنی ہے, کیسے کرنی ہے؟ یہ تو میس اسکیل پہ ڈی ریڈیکلائزیشن ہوئی ہے, کروڑوں لوگوں کی ہونی ہے. آپ امیجن کریں وہ لوگ جو کمیونٹی لیڈرز ہیں, وہ لوگ جو گورنمنٹ جابس کرتے ہیں, آپ پرائیویٹ بند کمروں میں ان کی رائے پوچھیں, ہو سکتا ہے وہ کہیں گے جناب جو ہے سائیں نے ٹھیک ہوا ہے, انہوں نے ایسی دی تیسی. اب وہ واقعہ کیا ہے کسی کو کسی واقعے کا نہیں پتا. وہ پاکستان کے جو اپ کمنگ چیف جسٹس ہیں وہ وہاں گئے ہوئے تھے 2 دن پہلے, اور وہ وہاں جا کے انہوں نے عیسائیوں سے ملے, اور وہ عیسائی دکھا رہا تھا, کہہ رہے تھے یہ میری بائبل ہے, یہ انہوں نے جلا دی ہے, تو دسو میری ہولی بک کی کوئی ویلیو نہیں ہے. تو یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ اگر اس بندے نے کوئی ایسی حرکت کی ہے, سمپلی پولیس کو انوالو کریں اور اس کو پکڑ دیں, جیل میں ڈالیں. اگر کوئی ایسا ہوا ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں کرنا, بالکل کریں. اگر کوئی کسی کی جذبات کو, مذہبی جذبات کو مجروح کرتا ہے, تو اس کو جو لا ہے اس کے ذریعے ٹریٹ کریں. یہ نہیں کہ تھا چگاں پھاڑ کے تو لوگوں نے کرا چگاں لا دے یار یہ بندے کو مار دو. اب ہوتا یہ ہر بندے کو مولوی نے جنت کا لالچ دیا ہوا جہاد کا, کہ تم ایک عیسائی کو مارو گے, ایک کافر کو مارو گے, اتنے. اب یہ جو ایک کافر کو مارو گے اتنے ثواب ملیں گے, ساری لڑائی دیتے ہوں رہی ہے. تو یہ سچائی ہے, یہ حقیقت ہے, یہ کوئی بندہ بات نہیں کرتا. ایک کافر نو مار دو, وہ سمجھتے ہیں عیسائی کافر, ہندو کافر, سکھ کافر, یہودی کافر, انہوں نے مارنا ثواب ہے. جب ہمارے یوتھ کو یہ پتا ہے کہ ان کو مارنا ثواب ہے, تو انہوں نے اگے ہی لانی, انہوں نے بندہ ہی مارنا, انہوں نے اور کی کرنا. یہ کویسچن ہے بھائی, ان کویسچن کو خدا را سمجھیں. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ آل دس واٹس گوئنگ آن ان دا کنٹری. اسٹیٹ بہت آگے چلی گئی ہے, پبلک بہت پیچھے رول گئی. اسٹیٹ جا رہی ہے 5000 کلومیٹر دی تبدیلی دے نال, کیونکہ وہ جو لوگ اسٹیٹ کرافٹ چلا رہے ہیں, جو رن کر رہے ہیں, ان کو تو پتہ ہے ان چیزوں کا کہ کی ہونڈے ہے دنیا چ. وہ تو سمجھتے ہیں, وہ تو روز دنیا سے ملتے ہیں. یہ ہمارے ہر ادارے میں ہیں. آپ چلے جائیں, آپ فوج میں چلے جائیں, وہاں پہ ایک اپر لیڈ جو ہے وہ اور کچھ سوچ رہی ہے, تھلے اور. سول بیوروکریسی میں چلے جائیں, اوپر اور ہے, نیچے کچھ اور ہے. پولیس میں چلے جائیں, اوپر
اور لوگ ملیں گے، نیچے اور لوگ ملیں گے، کیونکہ وہ گیپ ہے. اور پھر یہ اس کو کیسے فل کرنا ہے؟ اب یو اے جو ہے وہ نوپور شرما پہ کرے گا تو ہمارا میڈیا چلاتا ہے. کیا ہمارا میڈیا چلائے گا کہ یو اے نے یہ کہا ہے کہ آپ کریں وہ؟ ٹھیک ہے جناب، کیا ہمارا میڈیا کہے گا یہ؟ کبھی بھی نہیں کہے گا کہ یو اے نے ساڑھے کنڈیم کیتا ہے. آپ دیکھیں نا، بیسیکلی تو فارن آفس نے شرمندگی کا اظہار کیا ہے کہ ہمارا فرینڈلی کنٹری ہے، بردرلی فرینڈلی اسلامک کنٹری، وہ ہمیں کہہ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا ہم جواب نہیں دیں گے. اب انہوں نے ڈائریکٹ جواب دیا ہوگا اماراطیز کو، مجھے پتہ ہے. انہوں نے کہا ہوگا، انہوں نے آن بورڈ لیا ہوگا ہماری ایمبیسی جو ہے ابو دھابی میں، یا کونسلیٹ جو ہے دبئی میں، یا جدھر جو بھی ہیں وہاں پہ انہوں نے کیا ہوگا سارا کچھ. ٹھیک ہے، انہوں نے ڈسکس کیا ہوگا، باتیں کی ہوں گی ساری کی ساری وہاں پہ، ان کو بتایا ہوگا ہم کیا کر رہے ہیں. لیکن وہ کہیں گے ہم نام لیں گے تو ہماری انسلٹ ہوگی، انڈیا اس کو وہ کیچ کر لے گا. ٹھیک ہے، انڈین میڈیا تو ہائی لائٹ کرے گا، پاکستانی میڈیا اس چیز کو ہائی لائٹ نہیں کرے گا. سو یہ چیزیں نا پا جانا ہے، کام خراب ہو گیا ہے، یہ آوے دا آوے بگڑے ہے. ٹھیک ہے، اتنے آپ جو ہے نا یہ ایک اور پیمانے پہ چیزوں کو کرنا جو ہے وہ کرے گا. ٹھیک ہے نا جی، اور پیمانے پہ چیزوں کو کرنا پڑے گا، اور پیمانے پہ چیزوں کو لے کے جانا پڑے گا. ٹھیک ہے جی، اور پیمانے پہ ہمیں ماحول کو دیکھنا پڑے گا. تو یہ چیزیں جو ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ دس از سم تھنگ وچ از ویری انٹرسٹنگ، کہ پاکستان جو ہے وہ ایک بڑی مشکل پوزیشن پہ آ کھڑا ہو گیا، جہاں پہ مسلم دنیا بھی سانوں اور پنجابی کے اندر لان تان کر رہی ہے کہ یار بندے دے پتر بنو کو اپنا کوئی اپنا قبلہ درست کرو. اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، ہم عوام سے سچ نہیں بولنا چاہتے. ہمارے مذہبی لیڈر جو ہیں، میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں اسٹیٹ ہمارے مذہبی لیڈر کو پکڑ پکڑ کے ٹی وی پہ لے کے آتی ہے بولو، اور پھر ان کو انسینٹیو دیتی ہے. وہ بس ڈر کے بول رہے ہیں. اندر وہ تبدیلیاں جو ہیں وہ بڑے طریقے سے آتی ہیں. لیٹس سی کیا ہوتا ہے کہ یو اے انڈیا تو مزے لے رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے. ہمیں اس پہ جو یو اے نے کہا، یہ ہر گھر کی بات ہوگی. پوری مسلم دنیا پاکستان سے سراپا احتجاج ہے. آپ کیا کر رہے ہیں؟ تھینک یو.